اس हिंदू ने डॉक्टर जाकिर नाइक के सामने और भरे मजमे के सामने मुसलमानों पर एक बड़ी तोहमत लगा दी थी। इस हिंदू शख्स ने सवाल की सूरत में डॉक्टर जाकिर नाइक से कहा कि मुसलमानों के यहाँ मुसलमान मुआशरे में ऐसी औरतें फैलाने का सबब बन रहे हैं जो बाजारी और गलत औरतें होती हैं। इस हिंदू ने कहा कि मुसलमानों के यहाँ तलाक की इजाजत है, मर्द औरत को तलाक दे देता है और तलाक लेने के बाद वो औरत चंद खर्चों और पैसों के लिए बाजार में घूमती फिरती है और यूं उसकी इज्जत नीलाम होती है और वो एक बाजारी औरत यानी गलत फहाशा औरत बन जाती है जो पैसों के लिए अपनी इज्जत नीलाम करती है। लिहाजा मुसलमान मुआशरे में ऐसी औरतों को फैला रहे हैं। दूसरी जानिब इस हिंदू शख्स ने अपने मजहब की तारीफ करते हुए कहा कि हिंदुइज्म में ऐसा हरगिज नहीं है, हम लोग तलाक दे ही नहीं सकते, मर्द तलाक ही नहीं देता, मुआशरे में आज़ाद औरतें पैदा नहीं होती तो फिर वो गलत काम भी नहीं करती, लिहाजा हमारा मुआशरा तुमसे बेहतर है। डॉक्टर जाकिर नाइक के सामने जब ये सवाल रखा गया तो वो अपनी नशिस्त से खड़े हो गए और जवाब देते हुए सबसे पहले उन्होंने कहा, इस्लाम सबसे अच्छा मजहब है, यही वजह है कि इस्लाम में ये ऑप्शन है। मैं आपको बताता हूँ, बहुत से ऐसे मजाहिब हैं जिसमें तलाक का कॉन्सेप्ट नहीं है, जैसे हिंदुइज्म में नहीं है, दीगर भी कई ऐसे मजाहिब हैं। आप ये समझते हैं कि तलाक जरूरी नहीं है, तलाक देने से मुआशरा गंदा हो जाता है। मैं साबित करता हूँ कि तलाक देना किस लिए जरूरी है और इससे मुआशरे की बेहतरी कैसे होती है। आपके सारे इल्जाम अभी आपके मुंह पर मार दिए जाएंगे। डॉक्टर जाकिर नाइक ने कहा कि ईसाइयत में तलाक की इजाजत है, मगर किस सूरत में? सिर्फ उस सूरत में जब शौहर को लगे कि उसकी बीवी किसी और मर्द के साथ ताल्लुक में है और गलत ताल्लुकात बना रखे हैं, तो ऐसे में तलाक देने की ईसाइयत में इजाजत है। लेकिन मुसलमानों और हिंदुओं के यहाँ सूरत हाल मुख्तलिफ है। डॉक्टर जाकिर नाइक ने कहा कि इस्लाम में तलाक है, लेकिन इसे बिल्कुल आखिरी मरहले पर इस्तेमाल करने के अहकाम दिए गए हैं। डॉक्टर जाकिर नाइक ने कहा कि इस्लाम में ऐसा नहीं कि अगर औरत गलत काम करे तभी तलाक दी जाए। बहुत सी ऐसी सूरतें हैं, इसको आसान बना दिया गया है, ऐसे कि शादी के कितने भी अरसे बाद, 2 साल, 4 साल, 10 साल बाद, जब भी मियाँ बीवी दोनों को लगे कि वो दोनों एक दूसरे से मुख्तलिफ हैं, उनकी सोच आपस में नहीं मिल रही और उन्हें अलहदा हो जाना चाहिए, तो वो बाआसानी अलहदा हो सकते हैं और इस्लाम इसकी इजाजत देता है। डॉक्टर जाकिर नाइक ने कहा कि ये बिल्कुल वैसा ही है जब कोई कारोबार का मुआहदा होता है, 2 लोगों के दरमियान मुआहदा होता है, जब तक वो काम ठीक चलता है, वो दोनों एक दूसरे से मुतमईन होते हैं तो ताल्लुकात और कारोबार आगे बढ़ता रहता है, वरना वो अलहदा हो जाते हैं। ठीक इसी तरह से मियाँ बीवी के ताल्लुक में भी निकाह होता है, ये एक मुआहदा होता है और उस मुआहदे पर अमल करना होता है कि दोनों साथ रहेंगे। लेकिन जब दोनों को लगता है कि वो साथ नहीं चल सकते तो इस्लाम इजाजत देता है कि वो दोनों अलग हो जाएं, लेकिन ये सब कुछ इंतहाई आखिरी मराहिल पर जाकर किया जाए और कुरान पाक में इसको नापसंद फरमाया गया है। डॉक्टर जाकिर नाइक ने कहा कि इस्लाम इतना वसी है कि अगर शौहर को लगे कि उसकी बीवी के साथ ताल्लुकात अच्छे नहीं हो सकते और वो दोनों मुख्तलिफ हैं तो शौहर अलग हो सकता है। अगर शौहर को लगे कि बीवी बदकिरदार है, ये मुनासिब औरत नहीं है कि उसके साथ रहा जा सके, तब भी शौहर अलग हो सकता है। इसी तरह से बीवी को भी उतना ही हक हासिल है कि अगर बीवी को लगे कि उसके शौहर के साथ उसकी अच्छी नहीं बन पा रही तो वो अलग हो सकती है, या बीवी को लगे कि उसका शौहर बदकिरदार है, उस पर तशद्दुद करता है, उससे अच्छा सलूक नहीं करता, तो बीवी भी अलग हो सकती है। दोनों मियाँ बीवी मिल बैठकर बातचीत करके ये फैसला कर सकते हैं कि अब उन्हें अलग होना है, लेकिन उससे पहले इस्लाम में कुछ शराइत और कुछ तरीके बताए गए हैं। डॉक्टर जाकिर नाइक ने वो तरीके भी बता दिए। डॉक्टर जाकिर नाइक ने कहा कि पहली शर्त यह है कि तलाक से पहले दोनों के आपस में बातचीत होनी चाहिए। ये ना हो किसी छोटी सी बात पर अगर बेगम ने खाने में नमक ज्यादा डाल दिया, इसी पर भी कोई आकर कह दे कि मैं तलाक देता हूँ, ऐसे नहीं हो सकता। कुरान पाक में लिखा है कि अगर आपस में भी बात करने से ताल्लुकात बेहतर नहीं होते तो ऑर्बिटर लेकर आओ, यानी बीवी की तरफ से एक बड़ा शख्स, इसी तरह से शौहर की तरफ से भी एक बड़ा शख्स जो उनसे उम्र में और रिश्ते में अदब व एहतराम वाला हो। एक मुलाकात की जाए और उसमें मसाइल को हल करने की कोशिश की जाए। लेकिन अगर इसके बावजूद मसाइल हल ना हो तो फिर आप तलाक दे सकते हैं। इसके बावजूद भी कुछ शराइत हैं। तलाक देते वक्त एक तलाक दे दी जाए, उसके बाद 3 महीने का इंतजार किया जाए। हो सकता है कि इन 3 महीनों में दोनों को ही एहसास होने लग जाए कि शायद हम दोनों एक दूसरे के बगैर नहीं रह सकते, या शौहर को खुद से एहसास हो कि तलाक देने के बाद मेरा तो गुजारा बीवी के बगैर नहीं हो रहा, तो वो उसको रुजू दोबारा से कर सकते हैं और वो तलाक वहीं से खत्म हो जाती है। ये कहने के बाद डॉक्टर जाकिर नाइक ने इस शख्स के सामने एक ऐसी मिसाल रखी जिससे उसका सर चकरा गया था, क्योंकि इस शख्स का ख्याल था कि हिंदू मजहब में तलाक नहीं है,
لہٰذا ہندو مذہب اچھا مذہب ہے اور اسلام میں طلاق ہے تو وہ اچھا مذہب نہیں ہے کیونکہ وہ معاشرے کو غلط عورتیں دیتا ہے۔ ڈاکٹر ذاکر نائک نے اس شخص کے سامنے ایسی مثال رکھ دی تھی کہ اس کے پاس کوئی راستہ نہیں تھا۔ ڈاکٹر ذاکر نائک نے اس شخص سے سوال کیا کہ اگر آپ اپنی بہن کا کہیں رشتہ کرتے ہیں اور وہ رشتہ بہت اچھی جگہ پر جانچ پڑتال کے بعد کرتے ہیں، لیکن 1 سال کے بعد آپ کی بہن آ کر آپ کو کہتی ہے کہ میرا شوہر مجھ پر تشدد کرتا ہے، وہ شراب پی کر مجھے مارتا ہے، اپنے دوستوں کو گھر لے آتا ہے، مجھے کہتا ہے کہ ان کے ساتھ سو جاؤ، تو ایسے میں کیا آپ پسند فرمائیں گے کہ آپ کی بہن اس آدمی سے الگ نہ ہو سکے؟ کیونکہ طلاق کا تو آپشن ہی نہیں ہے آپ کے ہاں۔ آپ اپنی بہن کے شوہر کو 1000 بار سمجھا چکے ہو کہ اس کو شراب پی کر مت مارا کرو، اس پر تشدد نہ کرو، اس سے پیار سے پیش آؤ، لیکن اس کے باوجود وہ شخص نہیں سمجھتا، تو ایسے میں آپ کیا چاہیں گے؟ اس ہندو شخص کی جہالت کا عالم یہ تھا کہ اس نے جواب میں کہا کہ اگر میری بہن ایسی کوئی غلطی کرے گی، ڈاکٹر ذاکر نائک نے اس شخص کو وہیں پر ٹوکا اور کہا کہ آپ یہ کیسے کہہ سکتے ہیں کہ آپ کی بہن غلطی کر رہی ہے؟ میں آپ کو کہہ رہا ہوں کہ آپ کی بہن کا شوہر غلطی کر رہا ہے، وہ اس پر تشدد کر رہا ہے، آپ کیسے اپنی بہن کو یہ غلطی دے سکتے ہیں؟ اس ہندو شخص نے اپنی جہالت میں اپنی بہن کی ہی غلطی نکالی، کیونکہ ہندو مذہب میں طلاق کا آپشن نہیں ہے، لہٰذا ہندو مذہب کی عورتوں کے ساتھ جب بھی کوئی واقعہ پیش آتا ہے تو انہی کی غلطی نکالی جاتی ہے اور ان کو ان کے جائز حقوق نہیں دیے جاتے۔ دوستو، بحیثیت مسلمان ہمارے ملک کی خواتین، یہ تمام مسلمان خواتین بہت خوش قسمت ہیں کہ وہ مسلمان گھرانوں میں پیدا ہوئی ہیں، جہاں اگر شوہر کا تشدد حد سے زیادہ بڑھ جائے یا وہ ناقابل برداشت ہو جائے تو وہ طلاق لے سکتی ہیں، لیکن ہندو مذہب میں ایسا نہیں ہے۔ اس شخص کے پاس کوئی جواب نہیں تھا اور یہ شرمندہ ہونے لگا۔ ڈاکٹر ذاکر نائک نے وہیں سے اس سے ایک اور سوال کیا، اگر مثال کے طور پر ہنستے ہوئے انہوں نے کہا کہ اگر تمہاری بیوی تمہیں مارنے لگ جائے، روز بیلن سے اٹھا کر اور مختلف چیزوں سے مارنے لگ جائے اور وہ تم سے بہت طاقتور بھی ہو، تم اس کا کچھ نہ بگاڑ سکو، تو پھر تم کیا کرو گے؟ اس جاہل ہندو شخص نے اس کے جواب میں بھی یہی کہا کہ میں اپنی بیوی کو رسیوں سے باندھ ڈالوں گا۔ دوستو، کیونکہ ہندو مذہب میں طلاق کی اجازت نہیں ہے، لہٰذا ان کے ذہنوں میں ایسے گھنونے طریقے ہی آتے ہیں۔ یہی وجہ ہے کہ ہندو مذہب میں طلاق نہ ہونے کی وجہ سے خواتین اذیت میں ہیں، ان کے شوہر ان سے برا سلوک کرتے ہیں، لیکن پھر بھی وہ انہی کے ساتھ رہنے پر مجبور ہیں۔ ڈاکٹر ذاکر نائک نے کہا کہ اگر آپ اس کو رسیوں سے بھی باندھ لیتے ہیں، اس کے باوجود وہ ایسا کرتی ہے، پھر کیا کریں گے؟ اس ہندو آدمی کے منہ سے خود ہی نکل گیا کہ میں اس کو چھوڑ دوں گا۔ لہٰذا ڈاکٹر ذاکر نائک نے کہا کہ یہی واحد حل ہے کہ ایسے انسان سے الگ کر لیا جائے جس کے ساتھ رہنا ممکن نہ ہو، اور اسلام اس کی اجازت دیتا ہے، لیکن ہندو مذہب میں ایک بار شادی ہو گئی تو پھر آپ پھنس گئے، بھلے کچھ بھی ہو جائے۔ اس شخص کے الٹے سیدھے جوابات سن کر ڈاکٹر ذاکر نائک کو غصہ آ چکا تھا اور انہوں نے اس معاملے کو ایک بڑے پرسپیکٹو میں دیکھتے ہوئے کہنا شروع کیا، یہی وجہ ہے کہ بھارت میں ہندو عورت آزاد نہیں ہے، اس پر ظلم ہوتا ہے مگر وہ کچھ کہہ بھی نہیں سکتی کیونکہ اس کو معلوم ہے کہ اب اس کے بعد کوئی راستہ نہیں ہے۔ اور دوسری جانب اسلام میں عورت کو کم سے کم کہنے کی آزادی ہے یا اس معاملے پر اپنے بڑوں کو بلا کر بیٹھ کر بات کرنے کی آزادی ہے، اور اگر وہ بھی نہ چلے تو ایسے میں طلاق کا راستہ رکھا گیا ہے کہ جب صورتحال بہت مشکل ہو جائے تو خود کو تکلیف میں نہ رکھو جیسے ہندو عورتیں رہ رہی ہیں، بلکہ خود کو الگ کر لیا جائے۔ اس جاہل ہندو نے یہ تک کہا کہ ہماری مذہبی کتابوں میں لکھا ہے کہ اگر شوہر بیوی کو مارتا ہے تو وہ بیوی جنت کی حقدار بن جاتی ہے۔ ڈاکٹر ذاکر نائک نے کہا یہ تو بڑی حیرت کی بات ہے، کون سی کتاب میں ایسا لکھا ہے؟ مجھے بھی لا کر دکھایا جائے کہ ایسے تو کوئی بھی بیوی ہو، شوہر اس کو مارے، بولے تم تو جنت میں جاؤ گی، اور یوں کوئی تشدد ہی کرتا رہے، ایسے اگر خدا نخواستہ آپ کی بہن کے ساتھ ہو تو کیا آپ برداشت کر لیں گے؟ اور دوستو، اس کے بعد ڈاکٹر ذاکر نائک نے قرآن پاک کی آیات سے جو حوالہ دیا وہ سن کر آپ یقیناً خدا کا شکر ادا کریں گے کہ اللہ نے آپ کو اسلامی معاشرے میں بطور مسلمان پیدا کیا ہے۔ اسلام میں اتنی نرمی اور اتنے راستے رکھے گئے ہیں کہ یہ آیات سن کر ان کا ترجمہ سمجھ کر آپ کا دل خوش ہو جائے گا اور آپ کو دین اسلام پر فخر ہونے لگے گا۔ ڈاکٹر ذاکر نائک نے کہا کہ اسلام میں کہا گیا ہے کہ شوہر کی عزت کرو، اور بیویوں سے بھی چاہیے شوہر کو کہ وہ اچھا برتاؤ کرے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرماتے ہیں کہ سب سے اچھا مسلمان وہ ہے جو اپنے گھر والوں کے لیے سب سے اچھا ہو، اور ان میں سے بھی وہ سب سے اچھا ہے جو اپنی بیوی کے لیے اچھا ہو۔ اس حد تک بیوی کے ساتھ صلح رحمی کا سلوک اسلام کی جانب سے سکھایا گیا ہے۔ لہٰذا قرآن پاک اور احادیث میں کہا گیا ہے کہ اپنی بیویوں کی دیکھ بھال کرو، ان سے پیار کرو، اور بیویوں کو کہا گیا ہے کہ وہ بھی اپنے شوہروں کا احترام کریں۔ قرآن پاک کی سورہ بقرہ چیپٹر نمبر 2 آیت نمبر 187 میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے، ترجمہ: آپ کی بیویاں شوہروں کے لباس ہیں اور شوہر اپنی بیوی کا لباس ہے، یعنی دونوں ایک دوسرے کا سہارا بنتے ہیں، ایک دوسرے کے اچھے برے وقت کے ساتھی ہوتے ہیں، ایک دوسرے کا خیال کرتے ہیں، ایک دوسرے سے پیار کرتے ہیں۔
डॉक्टर जाकिर नाइक ने कहा कि इस्लाम में तमाम रास्ते हैं, हिंदुइज्म में रास्ते नहीं हैं। यही वजह है कि इस वक्त दुनिया में सबसे ज्यादा जुल्म जिस मुल्क में औरतों पर होता है वो हिंदुस्तान है, भारत है, इसीलिए यहाँ पर जुल्म होता है। दोस्तों, डॉक्टर जाकिर नाइक की जानिब से इस जवाब के बाद इस हिंदू शख्स के पास कोई जवाब या सवाल नहीं था और ये शर्मिंदा खड़ा था। डॉक्टर जाकिर नाइक ने कहा कि मुझे उम्मीद है कि आप समझ पाए होंगे, लेकिन आप इस सबको तस्लीम करने को तैयार नहीं हैं। दोस्तों, अब आ जाते हैं वीडियो के उस हिस्से में जिसमें हम आपसे एक दिलचस्प सवाल करते हैं। दोस्तों, हमने आपसे वीडियो में कहा कि आपको दीन इस्लाम पर फख्र होगा। आप बताइए, आपको अपने मुसलमान होने पर कितनी खुशी है? कमेंट करके अपनी राय का इजहार कीजिए ताकि सब लोग वो कमेंट पढ़कर आपकी तरह मजीद अच्छा सोचें और मजीद अच्छे काम करने पर मजबूर हो जाएं। दोस्तों, वीडियो देखने का बहुत शुक्रिया। हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। हम आपके लिए डॉक्टर जाकिर नाइक की अंग्रेजी जबान में की गई गुफ्तगू का उर्दू तर्जुमा लाते हैं।